सही मुस्लिम नंबर 196 में मौजूद एक हदीस में हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत फरमाई कि इस्लाम इखलास है तो अल्लाह ताला इसकी किताब मानी कुरान पाक हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू मुआशरे के कायदीन और अवाम अन्नास पर अल्लाह ताला के लिए इखलास का मतलब यह है कि उसकी तरफ से दिए गए तमाम फराइज को अहकाम व ममनुआत की सूरत में अदा करना सिर्फ इसकी रज़ा के लिए, जैसा कि सही बुखारी नंबर 1 में मौजूद एक हदीस से साबित है कि सब उनकी नीयत से परखेंगे। बस अगर कोई नेक अमल करते वक्त अल्लाह ताला के साथ मुखलिस ना हो तो उसे ना दुनिया में कोई अजर मिलेगा और ना आखिरत में। दरहकीकत जामे तिर्मिज़ी नंबर 3154 में मौजूद एक हदीस के मुताबिक जिन लोगों ने गुस्ताखाना काम किए उनसे क़यामत के दिन कहा जाएगा कि वो उन लोगों से जज़ा तलब करें जिनके लिए उन्होंने अमल किया जो मुमकिन नहीं होगा। बाब 98 अलबीना आयत 5। और उनको इसके सिवा कोई हुक्म नहीं दिया गया था कि वो अल्लाह की इबादत करे इसके लिए खालिस होकर। अगर कोई अल्लाह ताला की तरफ अपने फ़राइज़ की अदायगी में कोताही करता है तो ये इखलास की कमी को ज़ाहिर करता है, इसलिए उन्हें चाहिए कि वो सिर्फ दिल से तौबा करें और उन सब को पूरा करने के लिए जिदोजहद करें। ये बात ज़हन में रखना ज़रूरी है कि अल्लाह ताला किसी पर कभी भी ऐसे फ़राइज़ का बोझ नहीं डालता जो वो अंजाम नहीं दे सकता और ना ही निभा सकता। बाब 2 अल-बकरा आयत 286। अल्लाह किसी जान को उसकी ताकत के सिवा कोई जिम्मेदारी नहीं देता। अल्लाह ताला के लिए मुखलिस होने का मतलब यह है कि हमेशा अपनी और दूसरों की खुशनुदी पर उसकी रज़ा को पसंद करना चाहिए। एक मुसलमान को हमेशा इन अमाल को तरजीह देनी चाहिए जो अल्लाह ताला की रज़ा के लिए हों। इंसान को चाहिए कि दूसरों से मोहब्बत करे और अपने गुनाहों को अल्लाह ताला के लिए नापसंद करे, ना कि अपनी ख्वाहिशात के लिए। जब वो दूसरों की मदद करते हैं या गुनाहों में हिस्सा लेने से इनकार करते हैं तो ये अल्लाह ताला की रज़ा के लिए होना चाहिए। जिसने इस ज़हनियत को अपनाया इसने अपना ईमान मुकम्मल कर लिया। इसकी तस्दीक सुनन अबू दाऊद नंबर 4681 में मौजूद हदीस से होती है। अल्लाह ताला के लिए मुखलिस होने का एक पहलू यह है कि इस बात पर भरोसा किया जाए कि इसके अहकाम और इंतखाब मुताल्लिका लोगों के लिए बेहतरीन है, चाहे इसके अहकाम के पीछे जो हिकमतें हैं वो लोगों पर ज़ाहिर ना हो। बाब 2 अल-बकरा आयत 216। लेकिन शायद आपको किसी चीज़ से नफरत हो और वो आपके लिए अच्छी हो, और शायद आपको एक चीज़ पसंद है और वो आपके लिए बुरी है, और अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। सिर्फ इन अहकाम पर राज़ी होना जो ख्वाहिशात के मुताबिक हों और ख्वाहिशात के खिलाफ होने वाले अहकाम पर नाराज़ होना अल्लाह ताला से सरी बेवफ़ाई है। जो शख्स अल्लाह ताला की सच्ची इताअत करता है, इसके अहकाम को बजा लाकर इसकी ममानतों से इज्तिनाब करता है और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रवायत के मुताबिक सब्र के साथ तकदीर का मुकाबला करता है, वो हर हाल और हालत में कामयाब होता है। वाकई मुखलिस कुरान पाक के साथ इखलास में अल्लाह ताला के कलाम के लिए गहरा एहतराम और मोहब्बत शामिल है। ये इखलास इस वक्त साबित होता है जब कोई शख्स कुरान करीम के 3 पहलुओं को पूरा करता है। सबसे पहले उसे सही और बाकायदगी से पढ़ना है, दूसरा उसकी तालीमात को मोतबर जरिया और उस्ताद के जरिए समझना है, आखिरी पहलू यह है कि कुरान करीम की तालीमात पर अल्लाह ताला को खुश करने के मकसद से अमल किया जाए। मुखलिस मुसलमान अपनी ख्वाहिशात पर अमल करने पर उसकी तालीमात पर अमल करने को तरजीह देता है जो कुरान करीम से मुतसादिम है। अपने किरदार को कुरान करीम पर ढालना अल्लाह की किताब के साथ सच्चे इखलास की अलामत है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रवायत है जिसकी तस्दीक सुनन अबू दाऊद नंबर 1342 में मौजूद एक हदीस से होती है। इस सब को समझने और इस पर अमल करने का मुखलिसाना इरादा कत नज़र उसके कि किसी की ख्वाहिशात कुरान पाक से मुतसादिम हो। जिसने अपनी ख्वाहिशात पर अमल करने और नज़रअंदाज करने के अहकामात, ममानतों और नसीहतों को खुशी से चिन लिया, उसने इसके साथ खुलूस इख्तियार किया और इस वजह से वो उसकी हिदायत से सही मानों में फ़ायदा नहीं उठा सकेगा। बाब 17 इलासरा आयत 82। और हम कुरान में से वो चीज़ नाजिल करते हैं जो मोमिनों के लिए शिफा और रहमत है, लेकिन ये जालिमों के लिए नुकसान के सिवा कुछ नहीं बढ़ाता। आखिर में ये समझना ज़रूरी है कि कुरान पाक दुनियावी मसाइल का इलाज होने के बावजूद मुसलमान को सिर्फ इसी मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। यानी कुरान मजीद को सिर्फ इसलिए नहीं पढ़ना चाहिए कि वो अपने दुनियावी मसाइल के हल के लिए इसकी तिलावत करे। कुरान मजीद को एक आले की तरह समझें जो मुश्किल के वक्त हटाकर दोबारा टूल बॉक्स में रख दिया जाता है। कुरान करीम का बुनियादी काम आखिरत की सही रहनुमाई करना है। इस अहम काम को नज़रअंदाज करना और इसे सिर्फ अपने दुनियावी मसाइल के हल के लिए इस्तेमाल करना दुरुस्त नहीं है, क्योंकि ये एक सच्चे मुसलमान के तर्ज अमल के खिलाफ है। ये इस शख्स की तरह है जो अभी तक बहुत से मुख्तलिफ लवाजमात के साथ कार खरीदता है, इसके पास कोई इंजन नहीं है। इस तरह का बर्ताव इसके साथ बेहिस्सी जाहिर करता है। ज़ेर बहस अहम हदीस में अगली चीज़ जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इखलास है वो है इसमें अपनी रवायात पर अमल करने के लिए इल्म हासिल करने की कोशिश भी शामिल है। इन रवायात में इबादत की सूरत में अल्लाह ताला से मुताल्लिक और मखलूक के लिए इसका बाबरकत हसन किरदार शामिल है। बाब 68 अल-कलम आयत 4। और बेशक अब बहुत अच्छे अखलाक के मालिक है। इसमें हर वक्त इसके अहकाम व ममनुआत को कबूल करना शामिल है। इसको अल्लाह ताला ने फ़र्ज़ करार दिया है। बाब 59 अल-हश्र आयत 7। और जो कुछ तुम्हें रसूल ने दिया है इसे ले लो और जिससे मना किया है इससे बाज रहो। इखलास में अपनी रवायात को किसी और के अमाल पर तरजीह देना भी शामिल है, क्योंकि अल्लाह ताला के तमाम रास्ते बंद हैं सिवाय रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। बाब 3 अली इमरान आयत 31। कह दो कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत रखते हो तो मेरी पैरवी करो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा और तुम्हारे गुनाह बख्श देगा। इंसान को उन तमाम लोगों से मोहब्बत करनी चाहिए जिन्होंने इसकी ज़िंदगी में और उसके इंतकाल के बाद इसका साथ दिया, चाहे वो इसके ख़ानदान में से हों या इसके साथी। अल्लाह उन सब से राज़ी हो। इसके रास्ते पर चलने वालों और उसकी रवायात की तालीम देने वालों का साथ देना उन लोगों पर फ़र्ज़ है जो उसके साथ मुखलिस होना चाहते हैं।
اخلاص میں ان لوگوں سے محبت کرنا بھی شامل ہے جو اس سے محبت کرتے ہیں، اور ان لوگوں کو ناپسند کرنا جو اس پر تنقید کرتے ہیں، ان لوگوں کے ساتھ کسی کے تعلقات سے قطع نظر۔ اس کا خلاصہ صحیح بخاری نمبر 16 میں موجود ایک حدیث میں موجود ہے۔ یہ نصیحت کرتا ہے کہ کوئی شخص اس وقت تک سچا ایمان نہیں رکھ سکتا جب تک کہ وہ اللہ تعالیٰ اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت نہ کرے۔ تخلیق یہ محبت صرف الفاظ سے نہیں عمل سے ظاہر ہونی چاہیے۔ اس کا احترام، محبت اور عملی طور پر اس کی پیروی کرنا اس کے لیے مخلص ہونے کا ایک پہلو ہے، لیکن یہ آپ کی بابرکت زندگی اور تعلیمات کو سیکھے بغیر ممکن نہیں۔ کسی کی عزت، محبت اور پیروی کیسے کر سکتا ہے جسے وہ جانتا تک نہیں؟ جو شخص اس سے محبت اور احترام کا دعویٰ کرتا ہے لیکن عملی طور پر اس کی پیروی کرنے میں ناکام رہتا ہے، وہ ان کے دعوے میں بے ایمان ہے۔ زیر بحث اہم حدیث میں اگلی چیز جس کا تذکرہ کمیونٹی کے رہنماؤں کے ساتھ مخلص ہونا ہے، اور اس میں مذہبی رہنماؤں اور اساتذہ کے ساتھ اخلاص کا اظہار بھی شامل ہے۔ اس میں انہیں بہترین مشورے کی پیشکش کرنا اور ان کے اچھے فیصلوں میں کسی بھی ضروری طریقے سے مدد کرنا شامل ہے، جیسے کہ مالی یا جسمانی مدد۔ امام مالک کی موطا کتاب نمبر 56 حدیث نمبر 20 میں موجود ایک حدیث کے مطابق اس فرض کو ادا کرنے سے اللہ تعالیٰ راضی ہوتا ہے۔ باب 4 النساء آیت 59۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو اور ان لوگوں کی جو تم میں سے حاکم ہیں۔ اس سے یہ واضح ہو جاتا ہے کہ معاشرے کے لیڈروں کی اطاعت فرض ہے، لیکن یہ جاننا ضروری ہے کہ یہ اطاعت اس وقت تک فرض ہے جب تک کہ کوئی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہ کرے۔ مخلوق کی کوئی اطاعت نہیں اگر یہ خالق کی نافرمانی کا باعث بنے۔ اس طرح کے معاملات میں لیڈروں کے خلاف بغاوت کرنے سے گریز کیا جانا چاہیے، کیونکہ اس سے صرف معصوم لوگوں کا ہی نقصان ہوتا ہے۔ اس کے بجائے قائدین کو اسلام کی تعلیمات کے مطابق نرمی سے نیکی اور برائی سے منع کرنا چاہیے، دوسروں کو اس کے مطابق عمل کرنے کی نصیحت کرنی چاہیے، اور رہنماؤں سے ہمیشہ صحیح راستے پر چلنے کی دعا کرنی چاہیے۔ لیڈر سیدھے رہیں گے تو عوام بھی سیدھے رہیں گے۔ لیڈروں کے ساتھ دھوکہ کرنا منافقت کی علامت ہے جس سے ہر وقت بچنا چاہیے۔ اخلاص میں ان معاملات میں ان کی اطاعت کرنے کی کوشش کرنا بھی شامل ہے جو معاشرے کو بھلائی پر متحد کرتے ہیں، اور ہر اس چیز سے تنبیہ کرتے ہیں جو معاشرے میں خلل پیدا کرے۔ اسلام میں قائدین کی اندھی وفاداری نہیں ہے، صرف ان چیزوں میں ان کی اطاعت ہے جن سے اللہ تعالیٰ راضی ہو۔ زیر بحث مرکزی حدیث میں آخری چیز جس کا ذکر عام لوگوں کے ساتھ اخلاص ہے، اس میں ان کے لیے ہر وقت بہترین کی خواہش کرنا اور اسے اپنے قول و فعل سے ظاہر کرنا شامل ہے۔ اس میں دوسروں کو نیکی کی تلقین کرنا، برائیوں سے روکنا، دوسروں کے ساتھ ہر وقت رحم اور مہربانی کرنا شامل ہے۔ اس کا خلاصہ صحیح مسلم نمبر 170 میں موجود ایک حدیث سے کیا جا سکتا ہے۔ یہ متنبع کرتا ہے کہ کوئی شخص اس وقت تک سچا مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ دوسروں کے لیے وہی پسند نہ کرے جو وہ اپنے لیے چاہتا ہے۔ لوگوں کے ساتھ مخلص ہونا اس قدر ضروری ہے کہ صحیح بخاری نمبر 57 میں موجود حدیث کے مطابق حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس فرض کو فرض نماز کی ادائیگی اور صدقہ فطر کے آگے ڈال دیا۔ صرف اس حدیث سے ہی اس کی اہمیت کا اندازہ ہو سکتا ہے، کیونکہ اس میں دو اہم واجبات رکھے گئے ہیں۔ لوگوں کے ساتھ خلوص کا یہ حصہ ہے کہ جب وہ خوش ہوں تو خوش ہوں، اور جب وہ غمگین ہوں جب تک کہ ان کا رویہ اسلام کی تعلیمات کے خلاف نہ ہو۔ اعلیٰ درجے کے اخلاص میں دوسروں کی زندگیوں کو بہتر بنانے کے لیے انتہائی حد تک جانا شامل ہے، چاہے یہ خود کو مشکل میں ڈالے۔ مثال کے طور پر ضرورت مندوں کو مال عطیہ کرنے کے لیے کچھ چیزیں خرید کر قربانی کر سکتے ہیں۔ لوگوں کو ہمیشہ بھلائی پر متحد کرنے کی خواہش اور کوشش کرنا دوسروں کے ساتھ اخلاص کا حصہ ہے، جبکہ دوسروں میں تفرقہ ڈالنا ابلیس کی خصوصیت ہے۔ باب 17 الاسرا آیت 53۔ شیطان یقیناً ان کے درمیان تفرقہ ڈالنا چاہتا ہے۔ لوگوں کو متحد کرنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ دوسروں کے عیبوں پر پردہ ڈالا جائے اور انہیں گناہوں کے خلاف نجی طور پر نصیحت کی جائے۔ جو اس طرح عمل کرتا ہے اس کے گناہوں پر اللہ تعالیٰ پردہ ڈال دیتا ہے۔ اس کی تصدیق جامع ترمذی نمبر 1426 میں موجود ایک حدیث سے ہوتی ہے۔ جب بھی ممکن ہو دوسروں کو دین اور دنیا کے اہم پہلوؤں کی نصیحت اور تعلیم دینی چاہیے تاکہ ان کی دنیاوی اور دینی زندگی دونوں میں بہتری آئے۔ دوسروں کے ساتھ خلوص کا ثبوت یہ ہے کہ وہ ان کی غیر موجودگی میں ان کی حمایت کرتے ہیں، مثلاً دوسروں کی غیبت سے، دوسروں سے منہ موڑنا اور صرف اپنی فکر کرنا کسی مسلمان کا رویہ نہیں ہے۔ در حقیقت زیادہ تر جانور اس طرح برتاؤ کرتے ہیں، یہاں تک کہ اگر کوئی پورے معاشرے کو نہیں بدل سکتا تو پھر بھی وہ اپنی زندگی میں ان لوگوں کی مدد کرنے میں مخلص ہو سکتا ہے جیسے کہ ان کے رشتہ دار اور دوست۔ سیدھے الفاظ میں کسی کو دوسروں کے ساتھ ایسا سلوک کرنا چاہیے جس طرح وہ چاہتے ہیں کہ لوگ ان کے ساتھ برتاؤ کریں۔ باب 28 القصص آیت 77۔ اور نیکی کرو جس طرح اللہ نے تمہارے ساتھ بھلائی کی ہے۔ دوسروں کے لیے مخلص ہونے کا ایک پہلو اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے ان کی مدد کرنا ہے۔ انسان کو لوگوں سے شکر گزاری کی خواہش نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اس سے اجر ضائع ہو جاتا ہے اور یہ اللہ تعالیٰ اور لوگوں سے سری بے وفائی ہے۔ دنیا کے غلام۔ صحیح بخاری